देखिए सर, पिछले 24 घंटे से इसमें सिर्फ मोड़ ही मोड़ है। और ये खुशकिस्मती है इमरान खान साहब की कि वो एक प्रिविलेज और एलीट क्लास से इस पाकिस्तान की अशराफिया से ताल्लुक रखते हैं, तो उनको रियायत पे रियायत मिल रही है और मोहलत पे मोहलत मिल रही है अदालत की तरफ से। गुज़िश्ता रात से जो बाकी जो अदालत खुद कहती है कि अगर वो पेश नहीं होंगे तो हिफाजती ज़मानत में हमें हज़ारों बाकी और जो केसेस हैं जिनमें मुल्ज़मान ने अप्लाई कर रखी होती हैं, उनमें पेश होना ज़रूरी होता है। तो फिर एक नज़ीर कायम हो जाएगी जो कि नहीं होनी चाहिए। तो उसके लिए उन्होंने कल कहा कि एम्बुलेंस पे आ जाएँ, आईजी पंजाब लेके आ जाते हैं अगर सिक्योरिटी का इश्यू है। तो आज सुबह का वक़्त दिया गया था। आज खान साहब ने पेश होना था। और जब समाअत शुरू हुई तो उस वक़्त यही कहा गया कि खान साहब के वकील की तरफ से कि अभी इस वक़्त पार्टी की मीटिंग चल रही है, तो उसमें फैसला होगा कि खान साहब हाई कोर्ट में पेश हों या ना हो, तो इसलिए हमें कोई मोहलत दे दी जाए। अदालत ने कोई 12:30 तक की समाअत दोबारा जो है मुलतवी कर दी। 12:30 बजे समाअत शुरू हुई तो जो एक मुआविन वकील थे खान साहब के, उन्होंने कहा कि जो अज़हर सदीक साहब हैं, वो खान साहब से हदायत लेके आ रहे हैं जो उनके वकील हैं, तो इसलिए थोड़ा और टाइम दिया जाए अदालत को। तो अदालत का फिर भी यही कहना था कि खान साहब को पेश होना पड़ेगा, वरना ये जो है दरखास्त उसका दूसरा रिलीफ नहीं मिल सकता, पेश होना ज़रूरी है। उसके बाद फिर हम देखते हैं कि 2 घंटे का टाइम माँगा जाता है और 2 घंटे में ये कहा जाता है कि खान साहब को पेश किया जाएगा। फिर 2 बजे समाअत शुरू होती है, तो उसमें फिर अज़हर सदीक साहब और खान साहब के डॉक्टर साहब, डॉक्टर फैसल सुल्तान, वो हाई कोर्ट में पेश हो जाते हैं। और वो कहते हैं कि जी डॉक्टर साहब आ गए हैं, तो खान साहब नहीं आए। तो अदालत फिर कहती है कि खान साहब को पेश होना चाहिए, डॉक्टर को नहीं। और इस दौरान एक और दरखास्त दायर करने की जो है वो कहा जाता है कि एक और दरखास्त दायर करना चाहते हैं। तो उसके लिए फिर अदालत वो दरखास्त रद्द कर देती है कि ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी एक जो प्रोटेक्टेड बेल की एप्लीकेशन चल रही है वो ही काफ़ी है। फिर मामला एक और इस दौरान आता है कि जो हल्फनामा है इमरान खान साहब की तरफ से, उसके दस्तखत और दूसरी तरफ जो वकालतनामा है, उसके दस्तखत में फ़र्क है। तो अदालत कहती है ये तो खान साहब को पेश होना ज़रूरी पड़ेगा, ये दस्तखत का मामला अहम मामला है। तो उसमें जो वकील हैं वो ये कहते हैं कि आप अगर हुक्म करें तो इस पे बैलत मुकर्रर कर दें, या इस पे जो है कोई हमें टाइम दे दें। तो अदालत कहती है कि ये तो अब ज़रूरी है, तौहीन अदालत का मामला बन सकता है। उस इमरान खान साहब या खान साहब के वकील जो हैं, उन पे तौहीन अदालत भी लग सकती है। तो एक मरतबा फिर अदालत 4 बजे तक मुलतवी होती है और मज़ीद टाइम माँगा जाता है। 4 बजे जब दोबारा कोर्ट लगते हैं, तो उसके बाद फिर जो वकील हैं वो कहते हैं कि खान साहब जो हैं उनको दहशतगर्दी का खतरा है और डॉक्टर की एडवाइस है कि वो पेश नहीं हो सकते, उनकी टांग का मसला है, तो आप जो है उसके बगैर इजाज़त दे दें। लेकिन अदालत फिर वही इसरार था कि जब तक खान साहब पेश नहीं होंगे, उस वक़्त तक ये बात जो है आगे नहीं बढ़ सकती, वीडियो लिंक या उसके ज़रिए नहीं दी जा सकती। तो फिर अदालत ने ये मज़ीद जो वकील थे अज़हर सदीक एडवोकेट खान साहब के, उन्होंने फिर मज़ीद कहा कि वो खान साहब से मज़ीद हदायत लेना चाहते हैं, इसके लिए उनको मज़ीद वक़्त दे दिया जाए। तो अदालत जो है लाहौर हाई कोर्ट फिर एक मरतबा, यानी चौथी मरतबा एक ही दिन में फिर टाइम देती है और कि 6:30 बजे खान साहब को अदालत में पेश किया जाए। और उसके बाद फिर खान साहब के जो दूसरे मुआविन वकील थे, उन्होंने ये कहा कि खान साहब अदालत में पेश होंगे, हम इस बात को कन्फर्म करते हैं। सुलंगी साहब, इस दौरान जो है जब पहली समाअत होती है, अदालत की तरफ से हुक्म आता है, तो उसके बाद हमने ये देखा कि बतौर प्राइम मिनिस्टर जो इमरान खान साहब को सिक्योरिटी हासिल है साबिक वज़ीर आज़म के तौर पे, वो वहाँ पे पहुँच जाती है और जो खान साहब की एक बुलेट प्रूफ गाड़ी जो जिसमें जैमर भी हैं, वो भी वहाँ पे पहुँचा दी जाती है। और ये इम्कान पैदा होता है कि शायद खान साहब पेश हो जाएँ, लेकिन इसके बावजूद खान साहब पेश नहीं हुए। बहरहाल हैदर वहीद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम हैदर साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का।
آپ سن بھی رہے ہیں سارے یہ پہلے معاشی ابتری کے قصے اور اب یہ جو قانونی پیچیدگیاں اور خان صاحب کا جو ہے اسپیشل ٹریٹمنٹ. تو حیدر بھائی ہمیں یہ بتائیے کہ آپ نے آج سپریم کورٹ کی پروسیڈنگز جو ہیں ان کو فالو کیا ہے اور یہ ہائی کورٹ والی اب آپ نے دیکھی ہیں, آپ ان کے اوپر ان دونوں کیسز کے اوپر کامنٹ کر دیجئے. اچھا, پہلے تو بہت بہت شکریہ مجھے بلانے کا. میرا نہیں خیال کبھی پہلے کسی شو پہ یہ کہا ہے کہ مجھے شوق تھا کافی اس شو پہ آنے کا. That's just a fact because آج کل تو the age of putting people on is dead because everything is recorded. تو بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں, لاہور ہائی کورٹ کی ساری نریشن تو کر دی گئی. مجھے تھوڑا سا جو ہے خان صاحب کی اسٹریٹجی شروع کی تو چلے سمجھ آتی ہے. وہ جانتے ہیں کہ اگر وہ پیش ہونا شروع ہو گئے کیسز میں تو کیسز چلنے لگ جائیں گے. کیسز چلنے لگ جائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں. وہ ڈسکوالیفائی اگر الیکشن سے پہلے ہو گئے تو پھر وہ نتیجتاً ڈسکوالیفیکیشن کے ساتھ جیل بھی جا سکتے ہیں. تو لہٰذا نہ کیمپین کر سکیں گے, نہ الیکٹورل بیلٹ پہ ہوں گے, اور ظاہر ہے کہ بہت بھاری نقصان ان کا سیاسی طور پہ اس طرح سے ہوگا. اور پھر پرسنل ہارڈ شپ تو اپنی جگہ ہے. تو یہ کچھ سمجھ تو آ رہی تھی کہ پلاسٹر کیوں چڑھا رہتا ہے اتنا. اب دلوں کے حال اور ایگزیکٹلی تو مجھے نہیں پتا کہ کتنا جینوئن ہے, میں نہیں کہہ سکتا کہ نہیں ہے. لیکن اگر اس کو ہم ایک اسٹریٹجی کے حوالے سے بھی دیکھیں تو وہاں تک تو سمجھ آتا تھا. لیکن جہاں میں دیکھتا ہوں کہ اب عدلیہ جو ایک ہی انسٹیٹیوشن رہ گیا, ای سی پی ان کا دشمن, اسٹیبلشمنٹ سے ان کے تعلق خراب, نیب, ایف آئی اے, دیگر پروسیکیوٹنگ ایجنسیز کا آپ کو پتہ ہی ہے, باقی ایجنسیوں کا آپ کو پتہ ہی ہے. تو اس پہ ایک امید جو ہے ان کی, other than the fact that وہ اب کہیں سے ایک دم سے سلیکٹڈ کے بعد پاپولر بھی ہو گئے, تو وہ عوام کے کندھے کے علاوہ اگر کوئی اسٹیٹ انسٹیٹیوشن سے ان کو ریلیف کی توقع ہے تو وہ ہے عدلیہ ہی, اور انہیں ریلیف ملی بھی ہے عدلیہ سے. اب اس پس منظر میں ٹھیک ہے, ہوشیاریاں اپنی جگہ, اپنے سٹیٹس کا ناجائز فائدہ اٹھانا بھی اپنی جگہ, لیکن دیکھیں جج جو ہوتا ہے, خاص کر ہائی کورٹ کا جج ہے, اس کو عزت کچھ فیس سیونگ پھر بھی دینی ہوتی ہے. وہ مطلب خان صاحب کو دیکھنا چاہ رہا ہے کہ خان صاحب جو ہے اس کو اتنی عزت دیں کہ ان کے سامنے وہ پیش ہوں. زیادہ نہیں, دس ناٹ مچ آف این آسک, یہ ایک بڑی ریگولر سی بات ہے. اور فاروق حبیب صاحب یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ دیکھیں پروٹیکٹیو بیل تو جو ہے وہ نہ ہوتے ہوئے سلیمان شہباز کو مل گئی, اسحاق ڈار کو مل گئی. دیکھیں جب آپ ملک میں نہیں ہوتے تو پروٹیکٹیو بیل نہ ہوتے ہوئے ہی ملتی ہے, لیکن جب آپ ملک میں ہوتے ہیں تو ہوئے بغیر نہیں ملتی. تو ایک تو خان صاحب نے میرے خیال سے اسٹریٹجکلی انوائے کر رہے ہیں وہ اب سپیریئر جوڈیشری کو, اور یہ چیز ججز کو پسند نہیں آتی. there's a human element to this also. لیگل تو ہے ہی, لیگلی تو دیکھیں ان کی پروٹیکٹیو بیل کی ایپلیکیشن کل ہی خارج کر دینی چاہیے تھی, اور آج 6 دفعہ خارج کر دینی چاہیے تھی. لیکن چلے, کورٹس جو ہیں وہ میرے خیال سے آؤٹ آف دا وے یہ چاہ نہیں رہے کہ خان صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن یا خان صاحب کے سیاسی معاملات میں ٹھپا عدالت کا لگے. وہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے یہ ایک دفعہ ہو چکا ہے, اور کہیں نہ کہیں میری سینس یہ ہے کہ عدالت جو ہے نا وہ اس وقت ان معاملات میں پڑھنا چاہتی نہیں ہے. اسی لیے ہم نے دیکھا توہین عدالت کا مقدمہ جو کہ بالکل بنتا تھا خان صاحب کے خلاف, اور اتنے اچھے مائناز جج صاحبان بیٹھے ہوئے تھے اس بینچ میں, میاں گل حسن اورنگزیب صاحب تھے, اطہر من اللہ صاحب تھے, بابر ستار صاحب تھے, دیگر جج آئی تھنک کیانی صاحب بھی تھے. پھر بھی خان صاحب چھوٹ گئے وہاں سے, کیونکہ عدلیہ میرے خیال سے چاہ نہیں رہی کہ ایک دفعہ پھر ایک سیاسی لیڈر کو اپنے ہاتھوں سے سیاست سے محروم یا باہر کیا جائے یا کیمپیننگ سے روکا جائے. باوجود اس کے اگر خان صاحب سے یہ بھی نہیں ہو رہا کہ وہ کم سے کم ایک منیمم عزت دے سکیں ہائی کورٹ کو, تو میرے خیال سے یہ فلاڈ اسٹریٹجی ہے. ویسے بھی غلط ہے بات, مورلی غلط ہے, لیگلی غلط ہے, بٹ ایون پولیٹیکل اسٹریٹجی وائز اگر خان صاحب ایک دفعہ پیش ہو جائیں تو یقین کریں 6-8 دفعہ بعد میں نہ پیش ہونے کا جواز بھی بن جائے گا. ایز اے لائر یہ میں نہیں کہہ رہا, بٹ ایز جسٹ ایز اے سٹیزن کہہ رہا ہوں. اور جس طرح میں نے دیکھے عدالتوں میں, آپ ایک دفعہ عزت جا کے دے دیں گے, ہو سکتا ہے آپ کو آگے بڑی چھوٹ مل جائے,